अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम बात करने वाले हैं एपिसोड नंबर 33 की। जैसा कि आप जानते हैं कि पिछले एपिसोड के अंदर तीतुश सुलेमान शाह के खेमे पर हमला करने ही वाला था और अब वो ऐन खेमे के सामने पहुंच चुका होता है कि अचानक पूरे कबीले के अंदर एक शोर शुरू हो जाता है। जिसकी वजह से तीतुश का प्लान ताबड़तोड़ हो जाता है और दूसरी जानब सलजान खातून ये समझ रही होती है कि शायद आज ही वो दिन है कि जब सुलेमान शाह को कत्ल करके मेरे वालिद का बदला ले लिया जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होता। अब्दुर्रहमान फौरन सिपाहियों को अलर्ट करता है और नक्कारा बजाने को कहता है। Etrafını çevirin! Allah kahretsin! तीतुश अपने सिपाहियों को खेमे में भाग जाने को कहता है कि अपने खेमे में चले जाओ। इसी दौरान अब्दुर्रहमान सुलेमान शाह से कहता है, सरदार कबीले में आग लगी है। सरदार पूछते हैं आग कहाँ लगी है? अब्दुर्रहमान कहता है कि ताजरों के खेमे के करीब अस्तबल में लगी है। सुलेमान शाह फौरन से कहते हैं कि ये कोई साजिश हो सकती है, ज़रा ध्यान से। और इधर इस तरफ तीतुश अपने सिपाही को कहता है कि ये किस तरह हुआ, ये किसने किया? और सिपाही कहता है कि जनाब अब हम हमला नहीं कर पाएंगे। तीतुश कहता है चलो ये जल्दी से खास लिबास उतारो और जाके आग बुझाने वालों में शामिल हो जाओ। करदोगलो तीतुश से पूछता है ये कैसे हुआ? तीतुश कुछ सोचने के बाद कहता है कि शायद ये दुंदार ने किया हो, ये दुंदार का काम लगता है। हाइमा खातून दुंदार के बिस्तर पे देखती है और फिर दुंदार मौजूद नहीं होता तो सुलेमान शाह को बताती है कि सुलेमान शाह दुंदार मौजूद नहीं है। सुलेमान शाह फौरन से अब्दुर्रहमान को बुलाते हैं Rahman! और पूछते हैं कि दुंदार कहाँ है। Buyur beyim. Bunları और gördün mü? कुछ ही देर में शहाबुद्दीन जख्मी दुंदार को उठाते हुए खेमे में दाखिल होता है, जो इंतहाई दर्दनाक मंजर होता है। Dündar! Dündar! Oğlum! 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 Ay! Beyim! Ay! Oğlum! Dündar! Oğlum! Dündar oğlum! और इसी के साथ हलब में आसिम पाशा अपने कुछ आदमियों के साथ एक कमरे में छुपा होता है, जहां करा तोयगर भी मौजूद होता है। करा तोयगर से पूछता है तुम यहाँ क्या करने आए हो, तुम्हारा क्या मकसद है? करा तोयगर कहता है तुम्हारा और हमारा मकसद एक है। और इधर कबीले में आगा जान धुंधार का इलाज करते हैं। और इधर सुलेमान शाह शहाबुद्दीन से पूछते हैं भाई ये कैसे हुआ? शहाबुद्दीन कहते हैं हो सकता है कि आग दुंदार ने खुद ही लगाई हो। सुलेमान शाह कहते हैं कैसी बातें कर रहे हो, दुंदार ने क्यों लगाई होगी? शहाबुद्दीन कहते हैं कि हो सकता है उसने कुछ खतरा देखा हो, जिसकी बिना पर उसने सिपाहियों को अलर्ट करने के लिए आग लगाई हो। सुलेमान शाह फौरन से अब्दुर्रहमान को बुलाते Buyur हैं beyim. Tüccar और Ebru ताजर Şahmet'i var. अबू Hemen. हशाम को बुलाने का कहते हैं, क्योंकि उन्हीं के खेमे के करीब आग लगी थी। और करतोगलों का गद्दार आदमी फौरन से आके बता देता है कि अबू हशाम को सुलेमान शाह ढूंढ रहा है। करतोगलो बहुत ही मक्कार आदमी होता है और ये फौरन से चंद कोयले लेता है और अबू हशाम तीतुश
کے جسم کے اوپر لگا دیتا ہے تاکہ ایسا محسوس ہو یہ آگ بجھانے والوں میں مصروف تھا، اور اس کو ساتھ لے کر سلیمان شاہ کے خیمے میں پہنچ جاتا ہے اور اپنے مکر اور جھوٹ کے ساتھ سلیمان شاہ کو مطمئن کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ تیتوش سلیمان شاہ سے کہتا ہے آپ نے مجھے بلایا جناب؟ سلیمان شاہ کہتے ہیں کہ جناب آپ کے خیمے کے قریب آگ لگی ہے، آپ کو کچھ پتا ہے؟ Evet beyim. وہ شام کہتا ہے جناب میں جب باہر نکلا آگ لگی ہوئی تھی، میں فوراً اس کو بجھانے میں Sabah مصروف erken ہو گیا۔ yola çıkacağımız için erken yapmışlar. بہرحال سلیمان شاہ نے کہا بھائی ہمارے قبیلے کے اندر خطرہ ہے، مناسب یہی ہوگا کہ تم اپنے آدمیوں کو ساتھ لے کر قبیلے سے روانہ ہو جاؤ۔ Burada oğlum. Buyur beyim. اور کرتوغلوں کو کہتے ہیں Arkalarından adamsın. ابو ہشام کا پیچھا کرو، اس کے پیچھے Her اپنے adımdan آدمی لگا دو۔ izlesinler. حالانکہ بدقسمتی سے یہ خود ہی غدار ہوتا ہے، جس کا ابھی تک سلیمان شاہ کو کنفرم نہیں ہوتا۔ دوسری طرف آغا جان کے قریب آ کر سلیمان شاہ دندار کا پتہ لیتے ہیں۔ آغا جان بتاتے ہیں کہ دندار کا زخم تو ٹھیک ہو جائے گا، لیکن گرنے کی وجہ سے جو سر پر چوٹ لگی ہے اس کے بارے میں اس کی عقل جو ساری زندگی کے لیے خراب ہو سکتی ہے۔ ادھر ارطغرل اپنے سپاہیوں کے قریب پہنچتا ہے اور کہتا ہے ہمیں فوراً سے محل میں جانا ہوگا۔ Hemen gitmeliyiz ağabey. Sen gelmiyorsun. Ağabey yapma. Ertuğrul. ادھر قبیلے میں تیتوش جانے کی تیاری کر رہا ہوتا ہے اور کرتوغلوں سے کہتا ہے میں ابھی تو جا رہا ہوں، لیکن یاد رکھنا بدلہ لینے ضرور آؤں گا۔ اسی دوران حمزہ اور آئکس قبیلے پہنچ جاتے ہیں۔ آئکس اپنے بابا دلی دمیر سے ملتی ہے اور بتاتی ہے کہ بابا جہاں ترغت کو انہوں نے قید کیا ہوا ہے میں نے اس قلعے کو ڈھونڈ لیا ہے۔ Gittim baba. اس کا بابا کہتا ہے کہ چلو سردار کے پاس چلتے ہیں اور اس کو جا کے سب کچھ بتاتے ہیں۔ اور ادھر Gelip de olanları anlatayım diye çadırın önünde Kırtoğlu. nasıl neşelendiğini gördüm. سلجان خاتون کو بتاتا ہے Çocuğu bile öldürmekten aciz adamlarla iş کہ koşarsam ابو حشام کہہ گیا ہے کہ میں اپنا کام کمپلیٹ کروں گا۔ Hasadı tut. ادھر آئکس سلیمان شاہ کو بتاتی ہیں کہ ہم نے قلعہ ڈھونڈ لیا ہے جہاں ترغت کو انہوں نے قید کیا ہوا ہے۔ ادھر قلعے کے اندر استاد اعظم ترغت کے پاس آتا ہے اور آ کر شراب پلاتے ہوئے ساتھ کہتا ہے کہ اب سے ہم نے تمہارا نام یہودا رکھ دیا ہے، Bundan sonra Yehuda diyeceğim. تمہارے اور ہمارے درمیان تمہارا نام یہودا ہوگا۔ اور ساتھ ہی اپنے سپاہیوں کو کہتا ہے کہ اس کو تیار کرو اور قلعے کی سیر کراؤ، اب سے یہ ہمارا صلیبی جانباز ہوگا۔